अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। कराची में कमसन बच्चियों को ज़्यादती का निशाना बनाने के बाद ना सिर्फ उनको कत्ल किया जा रहा है, बल्कि ऐसे मामले को उस पर पर्दा डालने के लिए, ऐसे मामले पर जो है वो उसको दबाने के लिए ख़ास तौर पर जो इदारे हैं उनका रोल सामने आ रहा है। मुमकिन तौर पर और मुबैना तौर पर इस तरह का रोल कि जिस तरह कत्ल करो और उसके बाद फिर जाकर दूसरी वारदात करो, तुमसे कोई नहीं पूछेगा। कुछ अदाद-ओ-शुमार, कुछ फैक्ट्स, कुछ हक़ाइक़ सामने आए हैं जिसमें कम सन और मासूम बच्चियों को हवस का निशाना बनाया जाता है, और वो भी ख़ास तौर पर वो इलाके जहाँ हालिया दिनों में पीपल्स पार्टी का गढ़ समझा जा रहा है। हालिया दिनों में ना सिर्फ यूनियन काउंसिल बल्कि वार्ड तक के इलेक्शन भी पीपल्स पार्टी ने वहाँ से जीतने का दावा किया है। कौन-कौन से इलाके हैं उसकी मुकम्मल तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन इसके अलावा सिर्फ ये वारदात नहीं है कि बच्चियों को ज़्यादती करके, कत्ल करके फेंक दिया जाता है, उसके बाद फिर माँ-बाप आते हैं और उनको जाके दफना देते हैं। लेकिन कुछ ऐसे और भी ऐसे वाक़यात होते हैं, लेकिन उसमें पुलिस जो है उसमें भी सही मानों में तहकीकात नहीं कर पाती, जिसकी वजह से जो मासूम लोग हैं उनकी जानों का जो उनकी जानें ज़ाया हो रही हैं, उनके घर वाले परेशान हैं, इदारे कुछ नहीं कर रहे, अवाम बेबस है, लाचार है। कुछ दिन पहले ये वाक़या रूनुमा हुआ, बल्कि मुसलसल आप सब टीवी चैनल्स पर भी देख रहे होंगे। आज ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अहमद अली शेख साहब ने रजिस्ट्रार सिंध हाई कोर्ट अब्दुल रज़ाक की जो जानिब से मुख्तलिफ़ अखबारात की कटिंग उनके सामने रखी गई, उसके बाद उन्होंने इस बात पे नोटिस लिया है। आपको ये भी याद होगा कि कुछ अर्सा पहले सोयाबीन जो एक केमिकल के इखराज की वजह से किमाड़ी में मुसलसल कई रोज़ तक अमवात होती रहीं। आज तक उसकी जो है वो तहकीकात नहीं हो सकी कि उसमें कौन मुलव्वस था, किस तरह अमवात हुई और मरने की वजूहात क्या थी। पुलिस आज तक उसका सुराग नहीं लगा पाई। अदालत में ये केस ज़ेर समाअत है, अदालत को भी आज तक मुतमईन नहीं कर सकी। लेकिन उसके बाद फिर ये किमाड़ी के ही इलाके में नई वारदात सामने आई, और उसके बाद वजूद भी हम देख रहे हैं कि मीडिया पर खबर नशर होने के बावजूद आज तक पुलिस और तमाम इदारे बेबस हैं, सुराग नहीं लगा पा रहे। अगर उनको पता भी है तो वो हक़ाइक़ सामने नहीं ला रहे, उन चीज़ों को ना सिर्फ नज़रअंदाज किया जा रहा है, बल्कि ऐसा लग रहा है, ऐसा तासुर मिल रहा है कि उन चीज़ों को दबाया भी जा रहा है। इसमें ख़ास तौर पर जो किमाड़ी टाउन में जहरीली मुबैना जहरीली गैस के अखराजात के बाद अखराज के बाद जो हलाकतों का मामला था, उसमें चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने नोटिस लिया है, और रजिस्ट्रार की तरफ से जो नोट पुटअप किया था या मुख्तलिफ़ अखबारात की कटिंग रखी गई थी, उस पर चीफ जस्टिस ने उसको आइनी दरख्वास्त में तब्दील किया, और चीफ जस्टिस ने एडवोकेट जनरल को, प्रोसिक्यूटर जनरल और इसके अलावा सेक्रेटरी सेहत और दीगर से रिपोर्ट तलब की है। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर, डिप्टी कमिश्नर को भी 7 फरवरी को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया है। अदालत ने तमाम मुतल्लिका अफसरान को पेश होने का भी हुक्म दिया है, और ये भी कहा है कि जो शहरियों की अमवात हो रही हैं उसकी असल वजूहात क्या है वो सामने रखी जाएँ, उसकी हक़ाइक़ जो है वो सामने रखे जाएँ। अच्छा, चूँकि मुसलसल जिस तरह मैं आपको बता रहा था कि वारदातें होती हैं, इस तरह के वक़ूए रूनुमा हो जाते हैं, वक़ूअ पज़ीर हो जाते हैं, उसके बाद फिर कोई कार्रवाई नहीं होती। इसी तरह की, जिस तरह मैंने इब्तिदा में आपको इंट्रो में बताया कि चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन लियारी की जानिब से एक इंकशाफ हुआ है, बल्कि इलाके में एक तशवीश की लहर जो है वो चल पड़ी है, जिसमें उनकी तरफ से बताया गया है कि 5 बच्चियों को 11 रोज़ के दौरान जो है वो तशवीशनाक सूरत हाल में लाया गया, और पुरइसरार तौर पर 3 बच्चियां दौरान इलाज जो है चल बसीं, और 2 साला बच्ची की मौत के बाद इसके एमएलओ जो है वो इसको जो है एमएलओ के लिए सिविल अस्पताल ले जाया गया था। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जो फैक्ट सामने आया है, सिविल अस्पताल इंतज़ामिया ने बच्ची की लाश को बग़ैर एमएलओ को जो है वापस भेज दिया। मौत की वजह जानने के लिए किसी भी लाश का पोस्टमार्टम या उसका एमएलओ जो है नहीं कराया जा रहा। ज़राए इस बात का भी दावा कर रहे हैं कि तीनों बच्चियों की लाशें बग़ैर पोस्टमार्टम के ही वालिदैन के हवाले कर दी गई। इस दौरान ये भी इंकशाफ हुआ है, ज़राए की तरफ से बताया गया है कि पाँचों यानी कि 5 मुख्तलिफ़ वाक़यात में मुख्तलिफ़ अलग-अलग जो बच्चियाँ आईं, उनको मुबैना तौर पर ज़्यादती की गई थी उनसे, और ये इंकशाफ हुआ, और अस्पताल इंतज़ामिया ने खदशा ज़ाहिर किया कि इन तमाम बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादती हुई, इनको ज़्यादती का निशाना बनाया गया। 4 बच्चियों का ताल्लुक जो है लियारी, जबकि 1 बच्ची का ताल्लुक जो है बल्दिया के इलाके से बताया जाता है। मुतासरा जो बच्चियों हैं उनकी उम्रें भी सामने आई हैं, जिसमें 2 साल, 3 साल, 10 साल, 12 साल और 14 साल उनकी उम्र बताई जाती है। अच्छा, लियारी पुलिस की जानिब से अब तक इस वाक़े का ना तो कोई मुकदमा दर्ज किया गया है, और ना ही इस सिरे से किसी किस्म की जो है वो कोई तहकीकात हो सकी है। अब तक किसी जगह ये मामला रिपोर्ट नहीं हुआ। चूँकि जो हमारे एक दोस्त हैं सीनियर सहाफ़ी शफ़ी बलोच, वो लियारी में रहते हैं, और उन्होंने ये बात ख़ास तौर पर ये ख़बर वहाँ से निकाली है चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन की तरफ से, जिसमें उन्होंने जो 10 और 11 दिन के दौरान बताया कि जो बच्चियाँ लाई गई थी, मुबैना तौर पर उनकी जो हालत थी
وہ یعنی کہ بچوں کی جو ان کو اسپتال لایا گیا تھا وہ خون سے لت پت تھیں، یعنی کہ ان کو جو ہے ان کی حالت جو ہے وہ ابتدائی میں نہیں نظر آ گئی تھی کہ مسلسل وہ خون سے لت پت تھیں، اور ان کو جو ہے وہ مطلب بچنے کے آثار جو ہے وہ بہت کم نظر آ رہے تھے۔ اور یہ پولیس کی طرف سے اور پولیس کی طرف سے تو اس معاملے میں اب تک کوئی تحقیقات یا مقدمہ درج کر کے یا کوئی درخواست وصول کرنے کے بعد کسی قسم کی کوئی چھان بین نہیں کی گئی ہے، لیکن جو اسپتال کا عملہ ہے وہ حیران ہے، پریشان ہے، کیونکہ جو اعداد و شمار آئے ہیں جس میں بتایا گیا ہے کہ متاثرہ جو بچے ہیں ان کی عمریں 2 سے 14 سال کے درمیان ہیں، اور اس کے بعد پھر 2 سالہ جو بچی ہے اس کو 18 جنوری کو اسپتال لایا گیا تھا، 3 سالہ بچی کو 23، جبکہ 10 سالہ بچی کو بتایا گیا ہے کہ 24 جنوری کو اسپتال لایا گیا تھا۔ یہ تینوں کی تینوں بچیاں علاج کے دوران دم توڑ گئیں۔ اس کے علاوہ بتایا گیا ہے جو تفصیلات سامنے ہیں، جس میں 12 سالہ بچی تھی اس کو 12 فروری کو، جبکہ 14 سالہ بچی کو جو ہے وہ 24 جنوری کو اسپتال لایا گیا۔ دونوں بچیاں ابتدائی علاج کے بعد اسپتال سے منتقل کر دی گئیں، جبکہ 4 بچیوں کا جس طرح میں نے ابتدا میں بتایا کہ لیاری سے تعلق ہے، اور اس کے بعد پھر ایک بچی کا تعلق بلدیہ سے، اور بلدیہ کے علاقے سے بھی پیپلز پارٹی نے انتخابات جیتے، اور لیاری سے بھی دعویٰ ہے پیپلز پارٹی کا کہ انہوں نے میدان مارا ہے۔ اب چونکہ حالات و واقعات جس طرح کے سامنے آ رہے ہیں، آئے روز اس طرح کی وارداتیں ہوتی ہیں، اور اس کے بعد پھر نہ کوئی تحقیقات ہوتی ہے، نہ کوئی سراغ لگایا جاتا ہے، اور اس کے بعد اگر میڈیا پر کیس ہائی لائٹ ہونے کے بعد تھوڑا سا میڈیا کا جب تک فوکس رہے گا تب تو پولیس اور تمام جو ادارے ہیں وہ آپ کو ایکٹیو نظر آئیں گے، لیکن جب میڈیا کی نظر اوجھل ہوتی ہے، میڈیا کی نظر سے کیس ضائع ہوتا ہے، یا میڈیا پر وہ نشر نہیں ہوتا، مسلسل میڈیا کے نمائندے یا پھر اس کے بعد پھر میڈیا کے نمائندے اگر فالو کرتے ہیں تو ٹی وی کی اسکرین یا اخبارات کی جو وہ اشاعت میں وہ خبر جگہ نہیں بنا پاتی، تو اس کے بعد پھر ایسا لگتا ہے کہ تمام ادارے جو ہے وہ غافل ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد پھر نہ انویسٹیگیشن ہوتی ہے، نہ کوئی تحقیقات ہوتی ہے، ایف آئی آر اگر درج ہو جاتی ہے تو پھر چلان میں اس طرح کی خامیاں سامنے آتی ہیں، جس کی وجہ سے کچھ ہی دن کے بعد ملزمان ضمانت پر بری ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اسی طرح جو ہے وہ خاص طور پر کہا جاتا ہے کہ باعزت طور پر بری ہو کر رہا ہو کر جیلوں سے گھر چلے جاتے ہیں، اور اسی طرح جو ایک اور واردات ہوتی ہے پھر مزید وارداتیں ہوتی ہیں، اسی طرح کی چیزیں جو ہے وہ سامنے آتی ہیں۔ یہ خوفناک اور انتہائی ایک دل دہلانے والے بلکہ چیر دینے والے واقعات ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ان اسپتالوں میں آئے ہیں، یعنی کہ چائلڈ لائف فاؤنڈیشن کی طرف سے جو بتایا گیا ہے کہ وہ ہے جو ان کے سامنے یہ کیس رپورٹ ہوئے ہیں، لیکن 3 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے، اور کراچی کے نہ صرف مرکزی علاقے بلکہ مضافاتی علاقوں میں بھی اس طرح کی وارداتیں روزانہ کی بنیاد پر ہو رہی ہیں، لیکن ادارے نہ تو کوئی کارروائی کرتے ہیں، نہ ہی کوئی تحقیقات، نہ کوئی آغاز، اور نہ ہی کوئی مقدمہ درج ہوتا ہے۔ اسی طرح بچیوں کے ساتھ زیادتی ہونے کے بعد ان کو دفنا دیا جاتا ہے۔ معاملہ اس طرح ہے کہ جیسے اکثر ہمیں دوست کہتے ہوئے ملتے ہیں کہ کم عمری میں بچیوں کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے، استحصال کیا جاتا ہے، اور کوئی بچیاں بیچاری بچ جاتی ہیں، اور کوئی ایسی ہیں جو معصوم بچیاں اس دنیا سے رخصت ہو جاتی ہیں، لیکن جو بچ جاتی ہیں وہ پوری زندگی اس طرح ان کی اجیرن گزرتی ہے، یعنی کہ وہ صحیح معنوں میں زندگی اپنی جو ایک آزاد شہری کی حیثیت سے گزار سکیں وہ تک نہیں گزار پاتی، چونکہ ایک بچپن میں ان کے ذہن میں جو چیز بیٹھ جاتی ہے وہ کبھی اس خوف سے باہر نہیں آ پاتی۔ یہ معاملہ انتہائی بڑے پیمانے پر تحقیقات کا ہے کہ لیاری میں اور بلدیہ ٹاؤن میں جو اس طرح کی خوفناک اور تشویشناک صورتحال سامنے آ رہی ہے، پولیس اور تمام ادارے اس کو تحقیقات کریں، جائزہ لیں، مقدمات درج کریں، اور ان بچیوں کی اموات کا جو ہے وہ ریزن جاننے کی وجہ کیا تھی، اور اس کے بعد پھر آگے جا کے تحقیقات کریں۔ اسی طرح پتہ چلا ہے کہ جیسے کیماڑی میں بھی زہریلی جو گیس ہے اس کی وجہ سے عام لوگوں کی موت واقع ہو رہی ہے، لیکن کسی ایک باڈی کی بھی آج تک جو ہے وہ اس کا نہ ایم ایل او کروایا گیا، نہ اس کا پوسٹ مارٹم کرایا گیا۔ اب پولیس نے جب تدفین ہو گئی، سب کچھ ہو گیا، تو اب پولیس نے خبریں چلوائیں کہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ان باڈیز کا جو ہے وہ پوسٹ مارٹم کرایا جائے گا، یعنی کہ قبر کشائی کے بعد، یعنی کہ تدفین ہونے کے بعد قبر کشائی ہوگی، اور اس کے بعد پھر اب پوسٹ مارٹم ہوگا، وجہ جانی جائے گی۔ لیکن ایکچوئل جب یہ خبر پھیل چکی تھی تو اس وقت بھی تمام اداروں کو یہ سارا جو ہے وہ چیزیں کر سکتے تھے، یعنی کہ تحقیقات کے لیے پوسٹ مارٹم کرا سکتے تھے اور اس کے بعد وجہ جان سکتے تھے، لیکن اب اس طرح کی صورتحال کا سامنے آنا انتہائی خوفناک ہے۔ مزید اس سلسلے میں جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔